बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। किताबों में लिखा है कि जब बीबी फातिमा बिनते मोहम्मद की चादरें पाक बाजार में बिकने आई तो सहाबी रसूल हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हा रोते जाते थे और चादर की तरफ इशारा भी करते जाते थे। मोहतरम नाज़रीन, ऐसा क्या हुआ था कि अल्लाह के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुख्तर की चादर बाजार में बेची जा रही थी। अक्सर औकात इस दिल हराश वाक़या को रद्दो बदल के साथ पेश किया जाता है, मगर हम तारीख़ इस्लाम की मोतबर तरीन कुतुब के हवाले से असल वाक़या पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। इस वाक़या को सुनकर अगर किसी का दिल जख्मी हो जाए और उसकी आंखें नम हो जाएं, तो यकीनन ये ईमान की सलामती और जनाब रसूल खुदा से मोहब्बत की निशानी है। आयते तदहीर इन्नमा युरीदुल्लाह के शान नज़ूल के सिलसिले में मुस्नद अहमद बिन हम्बल, सही तिरमिज़ी, सवाइक मुहर्रिका, तफसीर दुर्र मंसूर, सही मुस्लिम और दीगर तमाम मोतबर कुतुब में आयते तदहीर के नज़ूल के ज़ैल में एक हदीस को, जिसकी राविया हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा है, तफसील के साथ बयान किया गया है कि एक दिन जनाबे रसूल खुदा सैयदा खातून जन्नत के घर तशरीफ लाए और सैयदा से आपकी चादर तलब की। फिर आपने हसनैन करीमैन हजरत अली और सैयदा को इस चादर के नीचे जमा करने के बाद दुआ की, अल्लाहुम्मा हाउलाई अहले बैती, खुदावंदा यही मेरे अहले बैत हैं, इनसे हर किस्म के रिज्स को दूर रख और इनको ऐसा पाक रख जैसा कि पाक रखने का हक है। इसी वक्त इन्नमा युरीदुल्लाह की आयत नाजिल हुई, जिससे आयते ततहीर कहा जाता है। मदारिजुन नबुवा में बयान है कि आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्तूर था कि जब सैयदा फातिमा आपके पास आती तो आप उनकी ताज़ीम की खातिर अपनी जगह से खड़े हो जाते, सैयदा के दस्ते मुबारक और जबीन अनवर पर बोसा देते और उनको अपने मुकाम पर बैठने को कहते। एक दिन एक साहिल जनाबे सैयदा के दरे अक़दस पर आया और बुलंद आवाज से कहने लगा, ऐ अहले बैते मोहम्मद, मैं मुफलिस और नादार और फाका कश हूँ, आपके दरवाजे पर बड़ी उम्मीद लेकर हाजिर हुआ हूँ, मुझे कुछ अनायत कीजिए। सैयदा ने घर के अंदर साहिल की आवाज सुनी। फिर आपने देखा कि घर में ऐसा क्या है जो मैं इस साहिल को अता करूं, मगर उस वक्त घर में साहिल को देने को कुछ नहीं था। बीबी ने दरवाजे की ओर से देखा कि सलमान फारसी दरवाजे के बाहर बैठे हुए हैं। सैयदा ने सलमान फारसी को आवाज देकर फरमाया, ऐ सलमान, इस साहिल को कुछ देर इंतजार करने का कह दे और मैं तुझे अपनी चादर देती हूँ, इसे ले जा और इसे बाजार में फरोख्त कर दे, तुझे इसकी जो कीमत मिले वो इस साहिल को दे दे। मैं नहीं चाहती कि मेरे घर से साहिल खाली हाथ वापस लौटे। हजरत सलमान फारसी ने सैयदा की चादर अपने कंधे पर रख ली और बाजार का रुख कर लिया। सलमान फारसी कहते हैं, मेरे बदन पर लर्जा तारी था, मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि किसी से कह सकूं कि ये फातिमा बिनते मोहम्मद की चादर बिकने आई है। सलमान रोते जाते और हाथ से चादर की तरफ इशारा करते जाते। इतने में शमऊन यहूदी अपने घर से निकला और सलमान के कंधे पर चादरे तदहीर को देखा। वो सलमान फारसी के पास आया और कहने लगा, ऐ सलमान, क्या तू मुझे इतनी इजाजत दे सकता है कि मैं इस चादर को एक नजर देख लूं? सलमान ने इजाजत दी तो वो चादर के करीब आया और उसे बहुत गौर से देखा। फिर कहने लगा, ऐ सलमान, मैं ये चादर खरीद लूंगा,
مگر مجھے اتنی مہلت دے تاکہ میں گھر جا کر تورات لے آؤں، کیونکہ تورات میں بھی ایک چادر کا ذکر ہے۔ میں تورات پڑھ کر دیکھ لوں کہ یہ وہی چادر ہے یا کوئی اور ہے۔ سلمان نے مہلت دی تو یہودی اپنے گھر داخل ہوا اور اپنے ہاتھوں میں تورات اٹھا کے باہر نکلا۔ اس نے ایک جگہ سے تورات کھولی اور پڑھنا شروع کیا۔ وہ تورات پڑھتا جاتا اور بار بار چادر کی طرف دیکھتا جاتا۔ کچھ دیر بعد یہودی سلمان فارسی سے کہنے لگا، اے سلمان، میں نے ساری نشانیاں پہچان لی ہیں۔ یہ تو وہی چادر ہے جس کا ذکر تورات میں کیا گیا ہے۔ میں اس چادر کو خریدنا چاہتا ہوں، مجھے بتا کہ اس کی قیمت کیا ہے۔ سلمان فارسی نے اسے بتایا کہ اس کی اتنی قیمت ہے۔ پھر سلمان نے سیدہ فاطمہ کی چادر اس کی طرف بڑھائی اور اس سے قیمت طلب کی۔ یہودی نے کہا، اے سلمان، میں یہ چادر خریدوں گا ضرور، مگر یہاں نہیں، مجھے اپنے نبی کی مسجد میں لے چل، میں وہیں یہ چادر خریدوں گا اور وہیں اس کی قیمت ادا کروں گا۔ سلمان فارسی شمعون یہودی کو مسجد نبوی میں لے آئے۔ تب نماز کا وقت تھا اور مسجد نمازیوں سے بھری ہوئی تھی۔ اس یہودی نے مسجد میں داخل ہوتے ہی بلند آواز میں کہا، اے لوگو، یہ تمہارے نبی کی بیٹی فاطمہ کی چادر ہے۔ اس کا ذکر تورات میں اس طرح کیا گیا ہے کہ آخری نبی محمد کی بیٹی کی چادر ایک دن بازار میں بکنے آئے گی۔ جو شخص اس چادر کو خریدے گا وہ دنیا و آخرت کا بادشاہ ہوگا، اس لیے میں یہ چادر خریدتا ہوں۔ تم سب گواہ رہو کہ میں تسلیم کرتا ہوں کہ دین اسلام بھی سچا ہے اور پیغمبر اسلام بھی سچا اور پیغمبر کی بیٹی بھی سچی ہے۔ پھر یہودی نے اشہد لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ پڑھا۔ سلمان فارسی نے کہا، اب تو مسلمان ہو چکا ہے، وعدے کے مطابق یہ چادر لے لے اور اس کی قیمت ادا کر۔ یہودی رونے لگا اور کہنے لگا، اے سلمان، میں جب یہودی تھا تب میں نے اس پاکیزہ چادر کو ہاتھ لگانے کی جسارت نہیں کی تھی، اب تو میں مسلمان ہو گیا، اب میری کیا مجال کہ میں محمد رسول اللہ کی بیٹی کی چادر کو ہاتھ لگا سکوں۔ پھر وہ کہنے لگا، میں وعدے کے مطابق چادر کی قیمت دے رہا ہوں، یہ چادر بھی لے جا اور سیدہ کو واپس دے دے۔ سلمان فارسی قیمت اور چادر کے ساتھ سیدہ خاتون جنت کی خدمت میں حاضر ہوا اور سارا واقعہ بیان کیا۔ سیدہ نے اسی وقت شمعون کے حق میں دعا کی، پھر چادر کی قیمت والی ساری رقم سائل کو دے دی۔ یا الہی، سیدہ خاتون جنت کی چادر تطہیر کے صدقے ہمیں محمد و آل محمد کی مودت اور ان کی شفاعت عطا فرما۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔